मुझे तो नज़र ही नहीं आता कि इनका रहना का क्या, I mean, what is the excuse for them to stay in power? जहाँ टीम है वो नाकाम, नालायक और नाअहल है, वो उसमें ये काबिलियत ही नहीं है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा वो चला। जब भी एपीसी की बात होती है तो नैब बोलता है बिलावल भुट्टो जरदारी का चेयरमैन नैब से इस्तीफे का मुतालबा। कहा सिलेक्टेड को ऐसे ही चलाया गया तो मुल्क को नुकसान होगा। मिड टर्म इलेक्शन या हुकूमत की तब्दीली दोनों ऑप्शन ज़ेरे गौर हैं। बिलावल वालिद को बचाने के लिए कंधा लेने आए शहबाज शरीफ ने टरखा दिया। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं गैर मुतहिदा अपोजिशन को एक दूसरे पर यकीन ही नहीं, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अपोजिशन को हुकूमत गिराने की कोई जल्दी नहीं, असल हुकूमत को गिराने के लिए हुकूमती लोग ही काफी हैं। उस्मा बुखारी का फयाजुल हसन चौहान को जवाब। अपोजिशन तनकीद बराए तनकीद की बजाय मस्बत किरदार अदा करे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का मशवरा। डिप्टी चेयरमैन सेनेट से गुफ्तगू। कहा ये सियासत का वक्त नहीं, कोरोना के खिलाफ मुत्तहिद होना होगा। मिड टर्म इलेक्शन या कौमी हुकूमत से मसाइल हल नहीं होते। खुर्रम नवाज गंडापुर का खिताब। कहा मजीद महंगाई हुई तो आवाम पर नाकाबिले बर्दाश्त बोझ होगा। पंजाब असम्बली का इजलास। तहफ़्फ़ुज़ बुनियाद इस्लाम तारीखी बिल ऐवान कसरत राय से मंजूर। स्पीकर परवेज इलाही की मुबारकबाद। कहा यह बिल इस्लाम की हिफाजत सरबुलंदी के लिए संगे मील साबित होगा। पतंगबाजी और सामान की तैयारी का मामला। कंवल परवेज ने ऐवान में उठा दिया। छोटे इलाकों में डोर बनाकर लाहौर लाई जाती है, कार्रवाइयां कर रहे हैं। राजा बिशारत का जवाब। सोने की कीमत को लगे पर ना कट सके, अवाम की पहुंच से बाहर हो गया। फी तोला मजीद 1500 रुपए महंगा, मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह। सोना 1,15,000 रुपए का तोला हो गया। रोटी के लिए चाहिए आटा, अवाम को आटे का भी घाटा। लाखों कोशिशों के बावजूद आटे की किल्लत बरकरार। शहर की बेशतर दुकानों से आटा गायब। जहां आटा दस्तयाब है वहां कीमतें आउट ऑफ कंट्रोल। ईद कुर्बां आते ही मवेशी मंडियों में रौनकें। कुर्बानी के जानवरों के लिए भाव ताव जारी। शहरियों का रवा बरस कुर्बानी के जानवर का ज्यादा रेट होने पर शिकवा। ट्रैफिक की रवानी होगी तो खरीदारी भी आसानी होगी। सीटीओ सैयद हमाद आबी का ट्रैफिक की रवानी का जायजा लेने के लिए दौरा। मवेशी मंडी में बेहतरीन ड्यूटी पर ट्रैफिक वार्डन्स को शाबाश। बड़ी ईद के लिए खवातीन ने भी तैयारियां शुरू कर दी। शहर की मार्केट में रश बढ़ने लगा। किसी को सूट की तलाश तो किसी को मैचिंग जूते की। ज्वेलरी के लिए भी चक्कर लगना शुरू। ईद के बाद होटल गेस्ट हाउसेस को वफाक से इजाजत लेकर खोलेंगे। वजीर सन्नत व तजारत मियां असलम इकबाल की यकीन दहानी। सितंबर के पहले हफ्ते में शादी हॉल को खोलने का भी इंदिया दे दिया। के मोहलिक बाढ़ 24 घंटों में मजीद 5 अफराद जाँ बहक। सूबे में 372 नए केसेस सामने आ गए। शहर में 185 अफराद मूजी वायरस में मुब्तला। कोरोना से बचना है तो SOPs पर अमल करना होगा। जिला इंतजामिया की कार्रवाइयाँ। रेलवे स्टेशन और बेगम कोट के करीब मुख्तलिफ फूड प्वाइंट्स सील। होटल में शहरियों को बिठाकर खाना खिलाया जा रहा था। अपनी एनालिसिस किया फाइनेंस डिपार्टमेंट ने, तो उन्होंने कहा जी हमें भी मार्च ऑनवर्ड 8 बिलियन का मंथली लॉस हो रहा है।
8 بلین کا. جو ہمارا ریونیو تھا اس میں 8 بلین کا منتھلی ڈکریز آیا ہے. ایز اے ہول اگر میں اس فگر پہ بات کروں تو 25 سے 30 بلین کا ہمیں اس کووڈ کے چکر میں ابھی تک لاس. سول ایویشن اتھارٹی کو کورونا کے دوران 30 ارب روپے کا نقصان. CAA کے 13,000 سے زائد ملازمین بونس الاؤنس سے محروم. ملازمین کا حکومت سے بونس الاؤنس کی ادائیگی کا مطالبہ. کورونا وائرس کے باعث وصولیوں میں مشکلات، مزید پوائنٹس درکار ہیں. وائس چیئرمین PHA حافظ ذیشان رشید کا وزیر اعلیٰ پنجاب کو خط، درپیش مسائل سے آگاہ کیا. گورنر کا نجی اور سرکاری جامعات کی کیسز جلد نپٹانے کے لیے تاریخی اقدام. کسی بھی محکمہ سے فائل دوسرے محکمے کو بھجوانے کے لیے 10 دن کا وقت مقرر. مراسلہ جاری. وائس چانسلر اور ماہرین تعلیم کا اظہار تشکر. پنجاب اسمبلی میں راوی اربن ڈیولپمنٹ منصوبے کا بل منظور. اپوزیشن کا ایوان میں شور شرابہ. ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی. اپوزیشن احتجاج کے بعد عوام سے واک آؤٹ کر گئی. ہمارے پاس تفریحی مقامات کم ہیں. وزیر اعظم و وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق کام کریں گے. سمسام بخاری کی وائلڈ لائف کا قلم دان سنبھالنے کے بعد گفتگو. کہا پنجاب میں بہت سے نیشنل پارک بنا رہے ہیں. لیسکو کی نااہلی. ہر سال لائن لاسز اور بجلی چوری کی مد میں اربوں روپے ضائع ہونے لگے. افسران کی ملی بھگت سے بجلی چوری کو لائن لاسز میں ڈالے جانے کا انکشاف. سرکاری سکولز کے 3 کروڑ 50 لاکھ پاؤنڈز مالیات کے پروجیکٹ میں گھپلوں سے متعلق قرارداد اسمبلی میں جمع. قرارداد ہنا پرویز بٹ نے پنجاب اسمبلی میں جمع کرائی. معاملے کی مکمل انکوائری کا مطالبہ. وزیر اعظم عمران خان کی ٹائیگر فورس رشوت خور نکلی. راوی روڈ ریسٹورنٹ میں رشوت لینے کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع. ٹائیگر فورس کے رشوت خور ممبران کو عوام کے سامنے لانے کا مطالبہ. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام احساس پروگرام میں تبدیل کرنے کا معاملہ. عدالت درست معاونت نہ کرنے پر ڈپٹی اٹارنی جنرل کو برہم. معاملہ وزیر قانون اٹارنی جنرل پاکستان سیکرٹری قانون کے علم میں لانے کا حکم. تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. پنجاب اسمبلی کا اجلاس پرائیویٹ ہوٹل میں کرانے کی درخواست پر سماعت. ہائی کورٹ نے گورنر پنجاب کے سیکرٹری کو فریق بنانے کی درخواست پر آئندہ ہفتے جواب طلب کر لیا. مکمل پابندی کا معاملہ. ہائی کورٹ نے درخواست قابل سماعت ہونے کے بارے میں فیصلہ محفوظ کر لیا. ہوٹلز میں سالہ سال شراب فروخت ہوتی ہے. درخواست گزار کا موقف. AG آفس میں 28 کروڑ روپے خرد برد کا معاملہ. ملزمان کو کورونا کے سبب عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. ریمانڈ میں 5 اگست تک توسیع. اتھارٹی کے صحت دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں. 21 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ. حافظان صحت کے خلاف ورزی پر فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا گیا. ضلع انتظامیہ عطائیوں کے خلاف ان ایکشن. کیشور ہومیوپیتھک اور رضا کلینک کو سیل کر دیا گیا. DC کہتے ہیں جعلی ڈاکٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا. لاہور انویسٹیگیشن پولیس شادباغ کی کارروائی. ڈکیتی کے مقدمات میں 1 سال سے مطلوب گینگ کے 2 اشتہاری ملزمان گرفتار. ملزمان سے 8 موٹر سائیکلیں
9000 बोतलें 1500 लीटर कच्ची शराब भी बरामद। नवाब टाउन पुलिस की कार्रवाई, 5 रुकनी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान ने चंद रोज कबल नवाब टाउन में बेकरी में डकैती की वारदात की थी। कोरोना वायरस को शिकस्त देने वाले पुलिस एहलकारों को 25-25 हजार मालिक के चेक देने की तकलीफ। CCPO और SSP एडमिन ने चेक तकसीम किए। गवर्नर पंजाब की अहलिया बेगम परवीन सरवर की यूनिवर्सिटी ऑफ होम इकोनॉमिक्स आमद। सरवर फाउंडेशन और अलखैर फाउंडेशन के फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। बेगम परवीन सरवर ने शजरकारी मुहिम के तहत पौधा भी लगाया। LWMC इंतजामिया का ऐसा इक़दाम, ईद उल अज़हा से कबल वर्कर्स को तनख्वाहें अदा कर दी गई। एहलकारों में खुशी की लहर। सुहेल खान ने प्रैक्टिस मैच में उम्दा कारकर्दगी का क्रेडिट वकार यूनुस को दे दिया। वकार यूनुस ने लेट स्विंग का फन सिखाया। फने पहलवानी का एक और बाब बंद, नाम सादिक बट पहलवान अमर तरसरी 84 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। मरहूम मलिक पार कब्रिस्तान में सुपुर्दे खाक। शहर में जी को न गाना चाहिए शादी को। और नामवर मौसीकार खलील अहमद को मदाहों से बिछड़े 23 साल बीत गए। इनकी गजलें और गीत आज भी समातों में रस घोल रही हैं। चमन में रहो तुम, बहार बन के रहो, खुदा करे किसी दिल का करार बन के रहो।